सबसे बड़ा जो आज का वाक़या था, बल्कि कल रात का वाक़या था, वो था कशमाला तारिक की गाड़ी से जो 4 नौजवान जो हैं अपनी जान से गए हैं। उस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे, क्योंकि कशमाला साहिबा ने जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मीडिया से जो बातचीत की है, बल्कि उन्होंने कहा है कि बेसिकली उनका मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। पहले कहा गया जो गाड़ी थी वो उनका बेटा चला रहा था, फिर बाद में कहा गया कि कशमाला साहिबा चला रही थी, फिर कहा गया कि उनके हस्बैंड चला रहे थे, जबकि उनका ये कहना है कि अगर आप CCTV फुटेज देख लें तो आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि गाड़ी जो है वो ड्राइवर चला रहा था। कुछ इस हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो आज इस्लामाबाद आई हैं और बड़े अहम लोगों से मुलाकात कर रही हैं, अपने ही लोगों से मुलाकात कर रही हैं जो उनकी सीनियर क़यादत है, उन सबसे उनकी मुलाकात हुई है। आखिर इस मुलाकात का क्या मकसद है उस पर भी बात करेंगे। और 4 को जो इनका एक मीटिंग होने जा रही है वंस अगेन PDM की, खबरें ये आ रही हैं कि हो सकता है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो उस मीटिंग में नहीं होंगे और मौजूद नहीं होंगे। और शायद खाकान अब्बासी साहब को मैंने देखा है मुख्तलिफ TV शोज़ में, वो इस हवाले से काफ़ी सख्त जो है वो रद्द-ए-अमल दे रहे हैं। इन सारी बातों को हम आज के इस प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले कशमाला तारिक साहिबा के हवाले से बात करेंगे। जी राना साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। मुझे ये बताइएगा, ये जो रात को एक्सीडेंट हुआ है उसके बाद आज कशमाला साहिबा आती हैं, मीडिया से बातचीत करती हैं, और मैंने देखा कि वो काफ़ी परेशान थी, वो खुद भी ज़ख्मी हुई हुई थी, उनके हाथ पे बैंडेज भी लगी हुई थी, और उन्होंने कहा कि भाई ये जो है ना एक मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। पहले मेरे बेटे का नाम लिया गया, फिर मेरे हस्बैंड का नाम लिया गया, फिर मेरा नाम लिया गया। इसमें कोई शक नहीं है कि ये अफसोसनाक वाक़या था, लेकिन इस तरीके से मीडिया ट्रायल होना तो ठीक नहीं है ना। जब हम चले गए हैं थाने, हमने रिपोर्ट कर दिया, क्योंकि मैं एक पॉलिटिकल फिगर हूँ, तो इस वजह से इस चीज़ को ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। जी अलीना, देखें बात यह है कि मोहतरमा कशमाला तारिक साहिबा जो भी फरमाएं वो फरमा सकती हैं, लेकिन जो 4 नौजवान अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए, उनके घर वालों पर क्या बीत रही है। मोहतरमा तो मीडिया ट्रायल से परेशान हो गई हैं, जिनके जवान बच्चे इस दुनिया से चले गए, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये हकीकत है। गाड़ी को ड्राइवर चला रहा था या इनका बेटा चला रहा था, उस गाड़ी ने टक्कर मारी है, गाड़ी ने इशारा तोड़ा है, इनकी गाड़ी ने इशारा तोड़ा है, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो मसला ये है कि मोहतरमा ख़वातीन के हवाले से वफाकी मोहतसब भी हैं, बड़ी कानून और आइन की बात भी करती हैं। तो क्या पाकिस्तान में कानून जो है वो आम आदमी के लिए और एक बड़े आदमी के लिए और है? नहीं, उन्होंने तो हरगिज़ ये बात नहीं की है कि एक आम आदमी के लिए कानून कुछ और है और बड़े आदमी के लिए कुछ और है। देखिए, उनका आपको बड़ा एहसास हो रहा है उन 4 बच्चों का नहीं हो रहा? नहीं हो रहा, मुझे बिल्कुल एहसास नहीं। उनको अल्लाह ताला ने महफूज रखा, ठीक है, उनकी ज़िंदगी बच गई, उनके बच्चे की ज़िंदगी बच गई। तो अब आप देखें कि उन लोगों का हाल देखें जो इंटरव्यू देने आए थे जॉब के लिए, वो इस दुनिया से चले गए। तो आप देखें, रोज़ पाकिस्तान में होता है ये, अगर आप किसी आम आदमी की गाड़ी किसी दूसरी गाड़ी से टकरा जाए तो पुलिस वाले उसे फ़ौरन ये भी नहीं देखते कि फैमिली बैठी है या क्या है, उसको थाने ले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे सलूक दूसरा हो रहा है। क्या हो रहा है? इस मामले की तफ्तीश भी पूरी तरह नहीं की जा रही। ये वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब की जिम्मेदारी है कि उन 4 नौजवानों के वर्सा को इंसाफ दिलाएं। ये देखें, बात ये है, नहीं इमरान खान साहब ने तो नोटिस लिए है ना राना साहब इस चीज़ का। मेरी बात सुने, नोटिस लेना वक्त कुछ नहीं चाहिए होता अलीना। छोटी सी गाड़ी का अपना खराश आए ना तो बंदे को पुलिस थाने ले जाती है। यहाँ 4 नौजवान मार दिए गए, उसके बावजूद आपने उनको घर जाने दिया, आपने सारा कुछ किया। एक ड्राइवर को उन्होंने आगे कर दिया कि जी ये सारा कुछ इसकी वजह से हुआ। बात ये है कि 4 नौजवान, किसी और जो बंदा किसी सरकारी ओहदे पर ना हो, उसकी गाड़ी की टक्कर से 4 नौजवान मर जाएं, तो क्या उसको घर जाने देगी पुलिस? ये है दोहरा मेयार, ये है इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद के लिए एक टेस्ट केस कि वो बताएं कि उन 4 नौजवानों को इंसाफ कैसे मिलेगा। ठीक है, तो लेकिन मैं कशमाला साहिबा तो ये भी बोलती है ना, कोई कशमाला तारिक साहिबा नहीं था, हम तो खुद परेशान हो गए, क्या हुआ, बड़ा अफसोसनाक वाकया था। उस वक्त परेशान नहीं होते जब वो गाड़ी चलाते हैं, जब उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होती है। शहर के अंदर गाड़ी इतनी तेज़ रफ्तारी से चलाई जा रही थी, इशारा तोड़ा जा रहा था, क्या ये कानून की खिलाफ वर्जी नहीं थी? बिल्कुल खिलाफ वर्जी थी। कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए आपने 4 नौजवानों को कत्ल कर दिया। उसके बाद आप बड़ी मासूमियत से कहते हैं कसूर उसका भी था, कसूर उसका भी था, कसूर फलां का भी था, हमारे ड्राइवर का भी था, दूसरे का भी था। तो ये इस तरह की गुफ्तगू जो है वो ये दूसरों के जख्मों पर नमक छिड़कने वाली बात है।
نہیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, افسوسناک واقعہ ہے. 4 جوان تھے, وہ یہاں پر آئے تھے اپنے ٹیسٹ دینے کے لیے اور اس طریقے سے وہ اپنی جان سے گئے ہیں. واقعی افسوسناک واقعہ ہے. لیکن میں آپ کی طرف آؤں گی صدیق صاحب, مجھے یہ بتائیں, آپ نے سنا ہے کشمالہ صاحبہ کو, وہ اس سے بالکل وہ نہیں ہے کہ بھئی یہ ایک وہ کبھی وہ سمجھ رہی ہیں اس جو ایشو کی اور اس حادثے کے جو حساسیت ہے وہ اس کو سمجھ رہی ہیں, اور اسی وجہ سے شاید وہ آئی ہیں اور انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے. اب آپ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ اور دیکھا کہ ہم نے وزیر اعظم صاحب نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے اور رانا صاحب نے کہا وزیر داخلہ کو اس حوالے سے مزید جو ہے وہ اقدامات کرنے چاہیے. تو چلے ٹھیک ہے, اگر کشمالہ صاحبہ یا ان کی فیملی جو ہے وہ کوآپریٹ نہیں کر رہی, لیکن اس ملک کا ایک قانون تو آئین تو موجود ہے نا, تو وہ جائیں. پولیس والوں کو کس نے منع کیا کہ وہ جائیں اور کشمالہ صاحبہ کو یا ان کے ہسبینڈ کو یا ان کے بیٹے کو, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس میں انوالو ہیں اور انہوں نے ڈیلیبریٹلی یہ چیز کی ہے, تو ان کو جا کے گرفتار کر لیں. کس چیز نے روکا ہوا؟ رانا صاحب نے بات کی نا, یہاں پہ غریب کے لیے قانون کچھ اور ہے, امیر کے لیے قانون کچھ اور ہے. بٹ تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے جی, مدینہ کی ریاست ہے, یہ نہیں بھولنا آپ نے. نہیں, میں ایک مثال آپ کو دے رہا ہوں. بلوچستان میں آپ نے دیکھا تھا نا ایک ٹریفک کانسٹیبل کو, ایک اچکزئی صاحب جو تھے, اور پھر ان کس ڈٹائی سے اس کا دفاع کر رہے تھے, اس کانسٹیبل کے اوپر گاڑی چڑھا دی تھی اور بعد میں اس کو باقاعدہ بری کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے, حالانکہ بعد میں اس کا نوٹس عدالتوں نے لیا. تو لیکن یہی معاملہ یہاں پر ہے کہ آپ یہ دیکھ لیجئے. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اتنی اوور سپیڈ, اس کے اوپر آپ نے ابھی تک کیا کارروائی کی؟ اور وہ کہہ رہے جی میں پھر دوسرے وفاقی موثب ہیں یہ برائے انسداد حراسیت, لوگوں کو انصاف دینے کی بات کرتی ہیں. ان کو اب جو ہے جن 4 لوگوں کو انصاف جو ہے وہ کون دے گا؟ ٹھیک ہے, دیکھیں قانون کو دینا چاہیے. اب جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ٹیسٹ کیس ہے آئی جی اسلام آباد کے لیے, ایک تو پچھلے دن وہ اسامہ ستی والا واقعہ ہوا, وہ ابھی تک نہیں ہم بھولے تھے, یہ ایک افسوسناک حادثہ ہو گیا. آپ وہ فوٹیج دیکھیں, وہ اس میں جس تیز رفتاری سے وہ گاڑی آ رہی ہے, ٹھیک ہے, جو دوسرے لوگوں کی جو اس بیچارے حادثے کا شکار ہوئے وہ ٹرن لے رہے تھے, لیکن اس گاڑی کی سپیڈ دیکھیں کس طرح وہ اس کو گھسیٹتے ہوئے وہ ساتھ لے گئی ہے. اور اس کے بعد پھر یہ کہنا کہ پہلے کہا جی ہمارا وہ ڈرائیور تھا فیاض, وہ چلا رہا تھا, پھر کہا گیا جی پہلے تو وہ وقاص صاحب خود وہاں پہ موجود تھے اس گاڑی میں, پھر کہا گیا نہیں بیٹا پیچھے والی گاڑی میں تھا. وہ بیانات ابھی تک بیانات نہیں ہے, وہ کہہ رہی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھیں نا, تو دیکھ لیں وہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج کو, میرا بیٹا پھر ساری گاڑی میں تھا, ہسبینڈ اور میں ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. یہ تو ان کا ایک موقف ہے نا. پولیس کے اوپر میں کہتا ہوں پولیس کے اوپر کسی قسم کا دباؤ اس حوالے سے نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, کوئی دباؤ بالکل ہے اس وقت تک ہے. جس طرح کا دیکھو اب ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جس کو ہم حادثہ کہتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس حادثے کی جو وجوہات ہیں ان کو بھی تو تلاش کرنا چاہیے نا, اصل وجوہات جو ہیں. اب پر اگر آپ سارا کا سارا ڈال دیں اس کے اوپر, ڈرائیور کے اوپر, کہ آپ یہ سارا کہ اس کا قصور ہے, وہ چلا رہا تھا اس کی وجہ سے ایسا ہوا, میں تو پیچھے بیٹھی ہوئی تھی یا میرا ہسبینڈ ساتھ بیٹھا ہوا تھا, وہ اس میں قصوروار نہیں ہے. تو پولیس کو دیکھے کہ گاڑی کی, جس رانا صاحب نے بات کی, گاڑی کس کی ہے؟ گاڑی جو ہے وہ پولیٹیکل فگر, میں تو کہتا ہی نہیں, وہ ایک سرکاری عہدے پہ فائز تنخواہ دار وہ خاتون ہے, وہ ایک جو یہ ادارہ ہے, تو اس میں ظاہر ان کے اوپر ایک زیادہ ذمہ داری آتی ہے. لیکن اگر آپ اپنے آپ کو اس میں سے بچاؤنے کے لیے, ٹھیک ہے, آپ نے میڈیا ٹرائل کیا ہے, میڈیا کیا دکھا رہا ہے؟ میڈیا لینا وہی دکھا رہا ہے جو سامنے ہے. ٹھیک ہے, جو چیز آ رہی ہے, جو فوٹیج میں چیزیں نظر آ رہی ہیں, کس طرح لوگ جمع ہوئے, لوگوں کا ریئیکشن تھا, فلاں تھا, وہ کہتے ہیں میں تھانے بھی گئی, فلاں جگہ پہ بھی گئی, لیکن ہم نے ریسکیو بھی کیا, ہم نے کوشش کی, ریسکیو والوں کو کالز کی. زندگی اور موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ٹھیک ہے, وہ چلا ٹھیک ہے, لیکن جو رانا صاحب والی بات ہے کہ وہ جو 4 لوگ تھے, جو 2 اس میں زخمی بھی ہو گئے, ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد جتنے بھی اب تک کی جو اب جہاں پر ہم پروگرام کر رہے ہیں, میری اطلاع کے مطابق ابھی بھی پولیس کو جو ہے کوشش کر رہی ہے کہ اس کا مقدمہ اگر ہم درج کریں یا اس میں جو دفعات لگائیں, کس پہ لگائیں, کس طرح کی چیزوں کو لگائیں, اس کے اوپر میں کہہ رہا ہوں سیدھی سی بات ہے کہ انصاف اور قانون وہ اپنے تقاضے پورے کرے. اگر دباؤ نہیں ہے, اگر دباؤ کے تحت آپ نے دفعہ 302 لگتی ہے میرے خیال میں. ساجد صاحب دیکھیں, میں آپ کو علینا میری گزارش سنیں, مسئلہ یہ ہے آپ کے نہیں, الٹا یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ جو ڈرائیور جو گاڑی چلا رہا تھا, جو حادثے کا شکار ہوئی ہے گاڑی, اس ڈرائیور کے پاس لائسنس نہیں تھا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.